100 रुपये का है। पहले सस्ता हुआ करता था लेकिन अब महंगा हो गया है। ये झाड़ू असल तेल ये भी ख़त्म हो गए थे, हमने ये भी मंगवा लिया। बहुत सारे ख़त्म हो गए थे लेकिन कश की बात की जाए तो के अंदर कोई चीज़ टूटी हुई है मेरे ख्याल में, तो ये चल भी नहीं रही थी। बिस्मिल्लाह दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खुश खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग शुरू करते हैं जी। अभी सुबह सुबह का टाइम था, मैंने अभी 6 बज के आया था। मैंने जैसे आया तो शटर वगैरह खोल के मैंने सफाई वगैरह कर ली। ये सारी सफाई हो गई है, झाड़ू वगैरह मैंने दे दी और उसके बाद इसको कपड़ा वगैरह मैंने लगा लिया। लेकिन बाद में आएगा सर्वेंट, वो भी कपड़ा सारे को लगा के जाएगा। तो आज मेरी मशीन ख़राब हो गई थी, ये नहीं चल रहा है। इससे झाड़ू अच्छी तरह आती है। जब हम इसको लगाते हैं ना तो पानी भी थोड़ा थोड़ा कम सारे फर्श पे लगा दिया लगता है और झाड़ू भी अच्छी तरह आ जाती है और मिट्टी उधर भी नहीं लगती। आज मैंने हाथ से ऐसे पानी लगाया था तो उसमें गप भी ज़्यादा हो जाती है लेकिन अच्छी तरह झाड़ू भी नहीं आती। तो ये आज किसी भी हाल में लेना है। नीचे वाला ये कोई मसला नहीं है, हम नहीं लेंगे। इसके ऊपर वाला ये ख़राब हो गया है तो ये हम लेके आएंगे, लेकिन इसके अलहदा हम लेते हैं तो वो भी जल्दी ख़राब हो जाती है तो फ़ायदा नहीं होता। लेकिन हम कोशिश करेंगे, लेकिन लेंगे। तो कल हमारा माल आ गया था शाम का टाइम, मैं यहाँ पर था भी नहीं, तो उसी टाइम मेरा स्पेशल बिस्कुट कुछ हमारे पास फटे हुए थे तो सामने स्पेशल बिस्कुट भी आ गया। A1 बिस्कुट भी हमारे पास नहीं था, वो भी पहुँच चुका है। और उसके बाद दूसरा हमने मंगाया फिना साबुन 50 रुपये चलने वाला, ये साबुन भी ख़त्म हो गया था तो ये भी हमने मंगवा लिया है। और उसके बाद बहुत सारे और भी आइटम आए थे, एक्सप्रेस वाले आगे, पामोल शैम्पू, और उसके बाद सेवियाँ ये रंगीन ये भी ख़त्म हो गई थी, ये भी हमने कल मंगवा लिया। तो और उसके बाद कहाँ गया एक्सप्रेस साबुन, एक्सप्रेस सर्फ सॉरी, तो वो भी हमारे पास कल शॉर्ट था, कुछ नहीं थे आइटम, वो भी आ गया है। अभी यहाँ पर देखें बहुत सारे लगे हुए हैं, कंपनी का ज़्यादातर माल लगे हुए हैं। अभी कल इससे मैंने भुगड़ा लिया था। जी सर, नहीं चिप्स से हाली पैन बहुत सारे पड़े हुए हैं, देखेंगे कल सुबह आना, फिर देखेंगे 2-3 दिन के बाद आना, 2-3 दिन के बाद आना। भाई चिप्स कह रहा कि चिप्स आपको चाहिए, मैंने कहा नहीं 2-3 दिन के बाद आना, लेकिन अभी मेरे पास चिप्स वगैरह सारे पड़े हुए हैं। तो सबसे पहले एक कस्टमर आ गया सुबह का टाइम, जैसे हम शॉप पर थे तो ये मवाली नशाई कुछ भी हो जाए मजबूर है भाई। तो आने से पहले भाई पंचरों का काम करता है, मिस्टर हबीब, तो सामने इसकी शॉप है, अभी तक बंद है लेकिन अभी आया है। तो सिगरेट सबसे पहले 1-2 दो भाई, दो मारवान हमारे पास था भी नहीं, लेकिन उसने कहा हमारे पास भी एजेंसी में भी ख़त्म हो गई है, आप 3 ले लें। मैंने कहा ठीक है दे दो, 3 डंडे मैंने ले लिए, 2 देते हैं 25 रुपये का, 5 रुपया उस्ताद का बच्चा, तो उस्ताद 5 रुपये वापस दे दूँ आपको, ये ले 5 रुपया आपको वापस। और उसके बाद ये दे सिगरेट पीने के लिए, माचिस दुखाने के लिए। तो कल्टीवेटर भी ख़राब हो गया था। ये कल्टीवेटर तब ख़राब होती है जब ये गिर जाए, तो हमसे ये 2-3 बार गिर गया था। ये हिल भी रहा है कुछ, यहाँ इसके अंदर कोई चीज़ टूटी हुई है मेरे ख्याल में, तो ये चल भी नहीं रही थी और सारे बटन इसके चल रहे थे, लेकिन इसको ये 0 का मसला होता था, कभी लगता था कभी नहीं लगता था, कभी साफ़ करने में इसको बहुत ज़्यादा दबाना पड़ता था। लेकिन अभी कभी कभी लग रहा है, अभी देखें कुछ किस टाइम लग रहा है, किस टाइम नहीं लग रहा है। ये देखें अभी देख नहीं लग रहा, ये देखें एक चक्कर लगा, कभी लगता था कभी नहीं लगता था। तो दूसरा मैंने बहुत सारे कंपनी देखे थे, दूसरा कंपनी भी दिखाया था, और सिटीज़न ये सेम कंपनी भी उसने दूसरा टाइप से दिखाया था, वो बटन को ज़ोर लगाना पड़ता था। तो हमने कहा नहीं वो नहीं चाहिए, बस यही सेम ही कंपनी चाहिए, अच्छे चल जाते हैं, यही चलते हैं और कोई नहीं चलते हैं। तो बस ये कोई मशीन है, मशीन कभी किसी भी टाइम जवाब दे सकती है, तो पता ही नहीं चलता। तो कल्टीवेटर के हिसाब से न होने से बहुत सारा नुकसान था, क्योंकि हिसाब किताब लेने में हमें बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाती है, जब इसको कितने देने कितने नहीं है, ये कितने छोटे छोटे आइटम इकट्ठे करने पड़ते हैं ना। तो ज़बानी से बेहतर है कि हम कल्टीवेटर से हिसाब कर लें। ज़बानी अगर दिमाग से हम वो कल्टीवेट करेंगे तो हिसाब ख़राब हो जाएगा, ऊपर नीचे हो जाता है। तो इसीलिए हमने ये इसी से हिसाब करता, मैं इसी से ही करता हूँ, मैं ज़बानी करता नहीं हूँ, कुछ भी हो जाए।
لیکن عادت ہماری بن چکی ہے، جب بھی کوئی چیز دیتے ہیں تو اسی سے حساب لیجیے اچھی کمپنی کی. یہ پہلے والا ہے، ابھی نیو یہ ہم نیچے ہی رکھ دیتے ہیں. وہ اس لیے رکھ دیتے ہیں کہ اگر یہ آتے ہیں کسٹمر یہاں پر کھچل کرتے ہیں، آتے ہیں دب لگا کر کرتے ہیں. ہم بہت سارے ہم نے اس کو منع کیا ہے. تو آج ہم نے جھاڑو لے کے آئے، 2-3 دن ہو گئے تھے. 50 کلو کا جھاڑو میرے بھانے میں پڑا ہوا ہے. تو یہ یہاں پر ہم نے 100 روپے کا لگا کر رکھا ہوا ہے. تو آپ کو میں دکھا دوں، یہ جھاڑو ہے، یہ 100 روپے کا ہے. پہلے سستا ہوا کرتا تھا لیکن اب مہنگا ہو گیا ہے. یہ جھاڑو 100 روپے. وہ کالا کون تھی؟ کالا نہیں ہے وہ. یہ دے دوں سیزن، یہ دے دوں. کتنے دیں؟ 100. میری ویڈیو بنانا کسی اور بنائے. پانی کا کتنے ہوئے؟ یہ 3 6 9 10 100 روپے کا بسکٹ. یہ لے لے بھائی کو 100 روپے کا بسکٹ دے دیا. یہ ختم ہو گیا تھا. یہاں پر سیزن ہے، ابھی وہ پارٹی نہیں ہے. یہ سیزن بہت زیادہ چل رہی ہے، سپر کی جگہ پر چل رہی ہے. میں خود بھی کھاتا ہوں، بہت اچھی ہے. یہ جھاڑو کی بات کر رہا تھا کہ جھاڑو ہم نے یہاں پر رکھا. کسٹمر واپس جا رہے تھے، کب آ رہے تھے کہ ہمارے جھاڑو چاہیے. جھاڑو تو ویسے بھی ہر ایک شاپ، ہر ایک گھر کا ضرورت ہے. شاپ میں بھی وہ لوگ استعمال کرتے ہیں، آفسوں میں بھی استعمال کرتے ہیں. ہمارے پاس باہر جس طرح کے یہ فرش وغیرہ نہیں ہے تو وہیں پر یہ جھاڑو آتا ہے کام. اگر اندر ہو جائے تو وہ برش والا کام آتا ہے، لیکن یہاں پر اکثر کر یہی کام آتا ہے. برش والا کم آتا ہے. تو ہم برش والا جھاڑو لے کے آئے تھے. ہمیں ملا 270 روپے کلو. تو 270 روپے کلو، 350 روپے شہر میں چل رہا ہے. لیکن یہاں پر اکثر کر لوگ 400 روپے ریٹ لگا کر یہاں پر 100 کا تول کے دے رہے ہیں بنا کر. جس طرح ہم نے 100 کا تول کے یہاں پر رکھے ہوئے ہیں، لیکن ہم نے ریٹ لگایا ہوا ہے 380 روپے. اور یہاں پر شاپ جس کے پاس پڑے ہوئے ہیں اس سے 20 روپے کم. تو آپ حساب لگا لیں آپ کو کتنے میں پڑا. 270 روپے آپ کو پڑا، جس میں نقصان بھی کچھ ہوتا ہے. لیکن پھر بھی آپ 270 روپیہ، آپ 380 روپے اگر چلاتے ہو، 110 روپے کلو کے اوپر آپ کو بچے گا. تو اتنا زیادہ مارجن اس میں فائدہ ہے. ایسے سمجھ کے 100 روپے لکھ لیں پھر بھی اچھا ہے. کیا چاہیے بھائی؟ نا شاہی دال نکل چا. تو بھائی کل میں نے یہ بھی منگوایا تھا، یہ پامول شیمپو 10 والے یہ بھی منگوائے تھے. اور یہ ڈبل پتا میں لائف بوائے کا نیو ڈیزائن آیا ہوا ہے. تو یہ بہت زیادہ چل رہا ہے. ابھی ایک کارٹون کے اوپر یہ مکس دے رہے ہیں. ٹینک چپس بھی میں نے ٹینک بھی منگوایا تھا. تو یہ ٹینک بھی آ گئے ہیں. اس کے بعد میں اور کیا لے کے آیا تھا یہاں پر، یہ بایوملا شیمپو. تو یہ بھی ختم ہو گئے تھے. کیک کی شام مہندی ختم ہو گئی تھی تو یہ بھی ہم نے منگوایا ہے. ڈاکٹر پیسٹ، میڈیکم پیسٹ بھی ہم نے منگوا لیا. اس کے بعد یہ 50 والے تیل یہ بھی ختم ہو گئے تھے، ہم نے یہ بھی منگوا لیا. بہت سارے ختم ہو گئے تھے. لیکن اس کے بعد کش کی بات کی جائے تو کش ہمارے پاس ختم ہو گئی تھی. کش 90 روپے چلتی ہے. تو یہ ہمیں کش پڑا کتنے میں؟ میرے خیال 70-75 روپے اس کے قریب پڑا ہوگا. مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں ہے، اس سے زیادہ نہیں پڑا ہوگا. تو ہم کیا میڈیکل اسٹور میں بھی 90 روپے چل رہی ہے. اس میں ایک دوسرا قسم کا آتا ہے تو اس میں کم بھرا ہوتا ہے، لیکن یہ فل ہے. یہ سپاری میں نے ایکسٹرا کر کے رکھا ہوا ہے کیونکہ ابھی شارٹ ہو گئی ہے، ملے گی بھی نہیں تو کسٹمر واپس جائے گا. کسٹمر کے لیے میں نے یہاں پر رکھا ہوا ہے. تو بہت سارے آئٹم ابھی بھی کھٹے. یہ مرچ جیسے میں نے 30 عدد میں نے آرڈر دے دیے لیکن ابھی تک نہیں آئے. تو آ جائیں گے. بہت سارے آئٹم ہیں، جس طرح یہ ابھی نیو آئٹم ہے. یہ 50 روپے ایک چلتا ہے. لوگ کھیلتے ہیں اسے، بچے بہت زیادہ چل رہا ہے چوکر. تو امید کرتا ہوں کہ آج کا تھوڑا سا انفارمیشن میرے خیال میں آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن پہ ہو کے لے کریں، جیسے ویڈیو آنے والے اب تک پہنچتا رہے. تب تک مجھے اجازت. خدا.